पाकिस्तान की शान अरशद नदीम का मियां चनू में पुरतपाक इस्तकबाल, लोगों के ढोल की थाप पर भंगड़े, फख्रे पाकिस्तान और कौमी हीरो पर फूलों की पत्तियों की बारिश, मिठाइयां तकसीम। अरशद नदीम अपने घर पहुंच गए, लोगों के चेहरों पर खुशियों के डेरे। हर कोई गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम की एक झलक देखने को बेकरार था। मियां चनू के दाखिले रास्तों पर वेलकम, कौमी हीरो के बैनर्स और फ्लेक्सेस आवेजा, घुड़ डांस का भी शानदार मुजाहरा। लाहौर एयरपोर्ट पहुंचने पर अरशद मलिक का फकीदुल मिसाल इस्तकबाल किया गया। एयरपोर्ट पर अरशद नदीम जिंदाबाद पाकिस्तान पाइंदाबाद के नारों से गूंज उठा। लाउंज में तल धरने की जगह न रही। शहरियों ने अरशद नदीम के साथ सेल्फियां ली। कौमी हीरो की एक झलक देखने के लिए लोग बेताब। पेरिस ओलंपिक्स के हीरो अरशद नदीम डबल डेकर बस पर भी सवार हुए, हाथ हिलाकर मदाहों को जवाब दिया। वज़ीर-ए-आज़म का ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट अरशद नदीम को खराज तहसीन। शहबाज शरीफ की हिदायत पर 77वें यौम आज़ादी पर अज़्म इस्तेहकाम खुसूसी डाक टिकट जारी। डाक टिकट पर अरशद नदीम की तस्वीर तारीख का हिस्सा बन गई। एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान का अरशद नदीम के लिए बड़ा ऐलान। चेयरमैन अकरम शाही अरशद नदीम को फैमिली समेत उम्रा कराएंगे। अरशद नदीम को मां, बाप और बीवी बच्चों समेत उम्रा कराया जाएगा। तकरीबात से फारिग होने के बाद अरशद नदीम उम्रे पर जाएंगे। हर पाकिस्तानी को किसी तफरीक के बगैर अपने अकीदे के मुताबिक जिंदगी गुजारने का हक हासिल है। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी का अक़लियतों के दिन पर पैगाम। कहा, इस्लाम अक़लियतों के हकूक़ को मुकम्मल तौर पर तस्लीम करता है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान में बसने वाले तमाम मज़ाहिब के लोग इस मुल्क के आज़ाद शहरी हैं। उन्हें यकसा हकूक़ के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का पूरी आज़ादी हासिल है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है कि हमारा दीन आइन अक़लियतों के साथ हुस्न सलूक रवा रखने का दर्स देता है। अक़लियतों का कौमी दिन मुसल्लह अफ़वाज चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ्स की मुबारकबाद। ISPR के मुताबिक अक़लियतों के हकूक़ और आज़ादी पाकिस्तान के आइन और इस्लाम के मुताबिक लाजिम है। मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए अक़लियतों की कुर्बानियाँ और काविशें काबिल कदर है। अफ़वाज पाकिस्तान का अक़लियतों के हकूक़, आज़ादियों और फलाह बहबूद के तहफ़्फ़ुज़ के अज़्म का यादा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से तुर्किया के सफ़ीर डॉक्टर महमद पाचाजी की मुलाकात। सिक्योरिटी और सिविल आर्म्ड फोर्सेस के शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। तुर्किया में कैद पाकिस्तानियों की रिहाई के हवाले से भी गुफ्तगू। एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत पाकिस्तानी पुलिस अफसरान को तरबियत देने के लिए तुर्किया भेजने का फैसला। फितना खवारिज पाकिस्तान और दुनिया के लिए खतरा है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने खबरदार कर दिया। कहा, आलमी बरादरी फितना खवारिज और दाइश के खिलाफ सख्त कार्रवाई करे। फितना खवारिज और अलकायदा की एक दूसरे से वाबस्तगी है। एक इंटरव्यू में मुनीर अकरम का कहना था कि अफगान हुकूमत को समझना होगा कि दहशत गर्दी पर काबू पाए बगैर अमन कायम नहीं हो सकता। दहशत गर्दी का मसला हल होने तक अफगानिस्तान के बैरूनी दुनिया के साथ ताल्लुकात भी नॉर्मल नहीं होंगे। मानसून बारिशों का जोरदार स्पेल। रावलपिंडी इस्लामाबाद में वक्फे से बारिश। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरस पड़े। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश से नशेबी इलाके सैराब। सियालकोट, गुजरात, गुजरांवाला, डस्का और वजीराबाद में बादल खूब बरसे। अटक, जहलम, नारोवाल में आज रिमझिम की पेशगोई। पहाड़ी इलाकों के नदी नालों में तूफ़ानी, लैंडस्लाइडिंग का खदशा। मुल्तान में हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का 785वां उर्स सजादा नशीन शाह महमूद कुरैशी की गैर मौजूदगी में ज़ैन कुरैशी और मुरीद हुसैन ने मज़ार को गुस्ल दिया। ज़ायरीन की बड़ी तादाद मौजूद। उर्स तकरीबात 3 रोज़ तक जारी रहेंगी। गज़ा में फ़लस्तीनियों का कत्लेआम। गज़ा में अल-ताबईन स्कूल पर नमाज की अदायगी के दौरान हमले में शहादतों की तादाद 120 हो गई। इसराइल की वहशियाना दहशत गर्दी पर अमरीका का तशवीश का इजहार। तर्जुमान के मुताबिक स्कूल पर हमले से मुतल्लिक इसराइली हुकाम से राब्ते में है। इसराइल ने कहा है कि हमले में हमास के आला हुकाम को निशाना बनाया गया। रूस का गजा में फौरी हमले रोकने का मुतालबा।
روسی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ اسرائیلی حملے غزہ جنگ بندی کی بین الاقوامی کوششوں کو سبوتاژ کر رہے ہیں۔ فلسطینیوں پر اسرائیلی مظالم، اسرائیل کے دارالحکومت تل ابیب سمیت دنیا بھر میں مظاہرے، امریکہ کے شہر شکاگو میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے مظاہرہ، پیرس میں فلسطینی پرچم اٹھائے مظاہرین کا اسرائیل کے بائیکاٹ کا مطالبہ، سویڈن میں بھی فلسطین کی حمایت میں ریلی نکالی گئی، شرکاء کے فلسطین کی حمایت میں نعرے، لندن میں بھی ساحل سمندر پر فلسطینی پرچم تھامے بڑی تعداد میں لوگوں کا مظاہرہ۔ بھارتی نظام عدل کے منہ پر تمانچہ، حریت رہنما یاسین ملک کا اپنا کیس خود لڑنے کا فیصلہ، یاسین ملک کو سزائے موت دینے کی بھارتی حکومت کی درخواست پر سماعت 15 ستمبر نئی دہلی ہائی کورٹ میں ہوگی۔ درخواست کی سماعت کے موقع پر یاسین ملک کو عدالت میں پیش کرنے پر پابندی ہے، تاہم انہیں ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کیا جائے گا۔ بنگلہ دیش میں عوامی لیگ کے حامی سڑکوں پر نکل آئے، ریلی کے تصادم میں 5 فوجیوں سمیت 7 افراد زخمی، مشتعل افراد نے فوج کی گاڑی کو آگ لگا دی۔ گوپال گنج کے مقام پر عوامی لیگ کے کارکنان اور فوجیوں کا آمنا سامنا، عوامی لیگ کے کارکنان کا حسینہ واجد کو دوبارہ ملک میں باعزت واپس لانے کا مطالبہ۔ امریکی صدارتی انتخابی مہم میں تیزی، کیملا ہیرس کو 3 ریاستوں میں ٹرمپ پر برتری حاصل ہو گئی۔ ڈیموکریٹک امیدوار کیملا ہیرس کو امریکی صدارتی انتخاب سے متعلق سروے پولز میں ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف مشیگن، پنسلوینیا اور وسکانسن میں واضح برتری حاصل ہو گئی۔ پولز کے نتائج کے مطابق 50% ووٹرز نے کیملا ہیرس کے حق میں رائے دی، ٹرمپ کو 46% کی حمایت حاصل رہی۔ بنگلہ دیش کے خلاف سیریز کھیلنے کے لیے بھرپور تیاری کر رہے ہیں، مثبت مائنڈ سیٹ کے ساتھ میدان میں اتریں گے۔ راولپنڈی میں قومی ٹیسٹ کرکٹ ٹیم کے کپتان شان مسعود کی پریس کانفرنس، کہا پاکستان 10 ماہ سے ٹیسٹ نہیں کھیلا، کوچز بہت زیادہ تجربہ کار ہیں، بہتر کرکٹ کھیلنے کی کوشش کریں گے۔ لاہور میں اسپورٹس بورڈ پنجاب کے زیر اہتمام جشن آزادی میراتھن 12 کلومیٹر ریس میں خواتین کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی۔ کوہ پیما مراد ستپارہ براڈ چوٹی پر حادثے کا شکار، کوہ پیما مراد ستپارہ کی فیملی نے پاک فوج سے مدد کی اپیل کر دی، پاک آرمی اسکردو سے کوہ پیماؤں کو مدد کے لیے بھیجنے کا مطالبہ۔ پیرس اولمپکس میں پناہ گزینوں کی اولمپک ٹیم کی افغان خاتون رکن اور بریک ڈانسر منیزہ تالاش کو نااہل قرار دے دیا گیا۔ مقابلے میں پری کوالیفائر راؤنڈ کے دوران انہوں نے فری افغان ویمن کے نعرے والی اسکارف نما کیپ پہن رکھی تھی، جس پر انتظامیہ نے انہیں نااہل قرار دے کر ایونٹ سے باہر کر دیا۔ پیرس اولمپکس 2024 کا آج آخری روز، اختتامی تقریب میں نامور فنکار ٹام کروز شریک ہوں گے، ہالی ووڈ کے کئی سٹارز کی شرکت بھی متوقع۔ چین 39 گولڈ میڈلز کے ساتھ سر فہرست، امریکہ کا 38 طلائی تمغوں کے ساتھ دوسرا نمبر، آسٹریلیا اور جاپان کی 18 گولڈ میڈلز کے ساتھ تیسری اور چوتھی پوزیشن، پاکستان کا 1 طلائی تمغے کے ساتھ 5واں نمبر۔ دنیا کرکٹ میں لٹل ماسٹر کے نام سے معروف عظیم کرکٹر اور سابق ٹیسٹ کپتان حنیف محمد کو بچھڑے 8 برس بیت گئے۔ حنیف محمد نے کیریئر میں گلوکاری کے بے تاج بادشاہ عالمگیر کی سالگرہ 69 برس کے ہو گئے، فلمی دنیا میں بھی اپنی آواز کا جادو جگایا۔ ہیپی برتھ ڈے حدیقہ کیانی، کانوں میں رس گھولتی آواز کی مالک حدیقہ کیانی کے مداح آج ان کی سالگرہ منا رہے ہیں۔ اردو، پشتو اور پنجابی کی معروف گلوکارہ 11 اگست 1974 کو راولپنڈی میں پیدا ہوئیں۔ اور ملک بھر میں جشن آزادی کی تیاریاں، بازاروں، گلیوں اور محلوں کی سجاوٹ، سبز ہلالی پرچموں کی بہار، جھنڈیوں، بیجز کے سٹالز پر رش بڑھ گیا، ہر کوئی ملی جذبے سے سرشار۔